नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज इस्लामाबाद और रावलपिंडी के ऐवानों में बहुत मसरूफ़ दिन रहा। इस्लामाबाद की सुप्रीम कोर्ट में आज दो ज़बरदस्त किस्म के मुकदमात जो थे उनके ऊपर गुफ्तगू हुई और उसे पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम के लिए एक यूट्यूब सोशल मीडिया चैनल जो कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद बनाया है उसने बराह रास्त दिखाया और फिर पाकिस्तान के अवाम ने उसको बड़ी दिलचस्पी के साथ देखा, जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने कहा कि हमने बहुत सारे रिपोर्टरों के झूठ को ख़त्म करने के लिए अवाम को बराह रास्त इस तरह दिखाने का ये बीड़ा उठाया है। दूसरी तरफ रावलपिंडी में ISPR की तरफ से भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया था, जो शायद परसों के 9 मई के आने वाले दिन को मद्देनजर रखकर की गई थी। तकरीबन 1 साल गुजरने के बाद ISPR की तरफ से ये बिल्कुल एक वाज़े किस्म की निशानी के तौर पे और उनके एक मौक़िफ़ की तायीद के लिए बात की गई थी। लेकिन इस पूरे के पूरे 8-9 घंटे के अरसे के अंदर यूं महसूस हुआ कि पाकिस्तान के अंदर उसका मसला न तो भूख है, न नंग है, न अफलास है, न ये मसला है कि 40% लोग अब पाकिस्तान के गुर्बत की सतह से नीचे जा चुके हुए हैं और उनके लिए 2 वक्त की रोटी मुयस्सर करना भी मुश्किल बात हो चुकी है। न कोई ये मसला है कि पाकिस्तान में गुज़श्ता तकरीबन पिछले साल कोई 1000 से ज्यादा लोग जो थे ये मुख्तलिफ किस्म के धमाकों के अंदर जान की बाजी हार गए। न ये मसला है कि बलूचिस्तान में शहराएं जो हैं वो अब पुरअमन नहीं रह गई और लोग जो हैं शनाख्ती कार्ड देखकर कत्ल किए जाते हैं। न ये मसला है कि 2 करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं वो पाकिस्तान के बच्चे जो हैं वो स्कूल नहीं जा रहे, और ना ये मसला है कि पाकिस्तान के ऊपर 138 अरब डॉलर बैरूनी कर्जा है और तकरीबन इतना ही अंदरूनी कर्जा है और जिसकी किस्त अदा करने के लिए अब हमारे पास पैसे नहीं हैं। हम जो जितना भी लोगों से टैक्स इकट्ठा करते हैं वो उस किस्त से कम है कि जो किस्त हमने इस साल अदा करनी है। तो यूं एक बुनियादी तौर पर हम दिवालिया हो चुके हैं लेकिन उसका ऐलान नहीं कर रहे। ये भी हमारा मसला नहीं है। पाकिस्तान का मसला थाने नहीं है, पाकिस्तान का मसला कचहरी नहीं है, पाकिस्तान का मसला अदालतों के अंदर रुलते हुए, तकलीफ में आते हुए, मुकदमात भुगतते हुए लोग नहीं हैं। पाकिस्तान का मसला वो तालीमी निज़ाम नहीं है कि जिसके अंदर तकरीबन 1 लाख के करीब A लेवल के बच्चे पूरे पाकिस्तान के बाकी तमाम बच्चों के ऊपर हावी हो जाते हैं और अपनी किस्मत का फैसला वो यहाँ से उठाते हैं और फिर दुनिया के दूसरी यूनिवर्सिटियों में अंदर जाके अपने लिए बेहतर मुस्तकबिल तलाश करते हैं, जबकि बाकी सारे का सारा निज़ाम तालीम उन लोगों के हाथ में है कि जो लूट मार करते हैं। पाकिस्तान का मसला सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया है और ये सोशल मीडिया यूं लगता है इतना बड़ा जिन बन चुका हुआ है कि जिस जिन को बोतल में डालना जो है वो बहुत मुश्किल सी बात हो चुकी है। और ये जिन इसलिए भी मुश्किल हो चुकी हुई है कि इसका कोई मालिक नहीं है। आज से तकरीबन 2 साल कबल जब ये फैसला किया गया था कि पाकिस्तान के मीडिया को कंट्रोल किया जाए, तो उस वक्त बड़े बड़े मेरे दोस्त, मेरे साथी, वो लोग जिनकी मुझसे कई साल, कई दिहाइयां पहले की इस साफ्ती मैदान के अंदर बहुत बड़ी बड़ी तगदो और जद्दोजहद है, वो कहा करते थे कि ये आज़ादी हमने बहुत ज़बरदस्त तरीके से जद्दोजहद से हासिल की है, ये हमें किसी ने तोहफे में नहीं दी। तो मैं उसे कहा करता था कि जिस कॉरपोरेट कल्चर के अंदर आप लोग दाखिल हो रहे हो उसमें आज़ादी जो है वो तोहफे में ही मिला करती है, वो जद्दोजहद से हासिल नहीं होती। पाकिस्तान के अंदर जिस वक्त पहला टेलीविजन चैनल जब उसको लंदन से जहां लैंडिंग राइट्स दिए गए तो उस वक्त पाकिस्तान की अवाम जो हैं उसके साथ गुलू हो गए और
آپ کو یاد ہوگا کہ شاہد مسعود کا وہ پروگرام ویوز آن نیوز جو تھا وہ اس حد تک مقبول ہوا تھا کہ اس نے اس وقت کے مقبول عام ڈراموں کو پیچھے چھوڑ دیا تھا اور سڑکیں جو تھیں وہ ویران ہونے لگ گئی تھیں. اور پھر اس کے بعد ایک سیلاب جو تھا وہ ان کا آیا اور پاکستان کا وہ صحافی جو کہ اسٹرگل کرتا ہوا کبھی ایک اخبار کے اندر 2-2.5 ہزار روپیہ تنخواہ لیا کرتا تھا، وہ اچانک کئی لاکھوں میں کھیلنے لگ گیا اور وہ سمجھنے لگ گئے کہ شاید اب یہی زندگی ہے اور یہی آسائش ہے اور یہی سکون ہے. اور پھر جب ان چینلوں کے مالکوں کو ایک دن ایک دفتر کے اندر بلایا گیا اور صرف 3 منٹ کے اندر خوفناک قسم کی گھورتی ہوئی آنکھیں دکھائی گئیں اور اس کے بعد کہا گیا دیکھو تم گھی کا مل چلاتے ہو، تم اتنی بڑی امپائر چلاتے ہو اپنے کالجز کی، اسکولز کی، تم پراپرٹی ڈیلر ہو، تمہیں یاد ہے کہ اگر تمہارا کان پکڑ لیں اور ان تمہارے تمام بزنسز کو ہم ختم کر دیں اور ان کو چلنے نہ دیں تو تمہارا میڈیا جو ہے اس کی کیا حیثیت باقی رہ جائے گی. تو وہ تمام لوگ جنہوں نے اپنے اس کاروبار کو تحفظ دینے کے لیے یہ انشورنس کمپنیاں بنائی تھیں، کسی نے ایک ٹی وی چینل اپنی انشورنس کمپنی بنائی تھی، کسی نے دوسرا ٹی وی چینل انشورنس کمپنی بنائی تھی، کسی نے تیسرا چینل بنائی تھی، ان لوگوں کے ساری انشورنس کمپنیاں جو تھیں وہ دھڑام سے گر گئیں. اور اس کے بعد ہوا یہ کہ اس دوران وہ تمام صحافی جو بہت بڑے علم بغاوت کے علمبردار بنتے تھے، ان علم بغاوت کے علمبردار صحافیوں کو یہ فکر کھانے لگی کہ اگر میں اس ٹی وی چینل کو چھوڑ دوں گا تو پھر میری اتنی تعیش کی زندگی، اتنی شاندار گاڑی، اتنی بہترین تنخواہ اور اتنا بہترین ماحول جو مجھے میسر آ چکا ہوا ہے یہ ایک دم چلا جائے گا، تو میں یہ قربانی کیوں دوں. جب ان لوگوں نے کمپرومائز کیا، جب انہوں نے اپنے گلے کے اوپر وہ رسیاں باندھ لیں جسے غلامی کی رسیاں کہتے ہیں، تو پاکستان میں ایک تازہ ہوا کا جھونکا آیا جسے سوشل میڈیا کہتے ہیں. ایک شخص نے موبائل ہاتھ میں پکڑا، ایک چھوٹا سا مائک لگایا اور گلی گلی گھومنا شروع کر دیا اور اس نے وہ خبر جسے چھپایا جا رہا تھا، وہ خبر جو لوگوں کے دلوں کی دھڑکن تھی، اس کو دکھانا شروع کر دیا تھا. کہا جاتا ہے کہ پاکستان کا سوشل میڈیا کنٹرول میں نہیں ہے، جھوٹ بہت بولتا ہے. کاش پاکستان کی 1947 سے لے کے آج تک کی صحافت کے اندر جھوٹ کی گنتی کی جائے کہ جو اخباروں میں بولا جاتا رہا، جو ٹیلی ویژن چینل پہ بولا جاتا رہا، جو پاکستان کے سرکاری میڈیا پہ بولا جاتا رہا، اس کے بارے میں کمال کا فکرہ جو ہے انور مقصود صاحب کا ہے کہ خبرنامے کی اس کے بارے میں جو خبریں پڑھتی تھی خاتون اور جو مرد ہوتے تھے، بڑے کمال کے لوگ تھے، ہمارے زمانے کے تو ہیرو ہوتے تھے، تو انہوں نے کہا ان کا پروڈیوسر جو ہے وہ ان دونوں کو گھر چھوڑ کے آتا ہے خود. تو میں نے پوچھا کہ تم ان دونوں کو کیوں گھر کے چھوڑ کے آتے ہو؟ تو اس نے کہا جھوٹے کو ہمیشہ گھر تک چھوڑنا چاہیے. وہ خبرنامہ اس قدر جھوٹ ہوتا تھا کہ 1977 کی موومنٹ کے اندر لوگوں نے ریڈیو پاکستان سننا بند کر دیا تھا، لوگوں نے پاکستان ٹیلی ویژن چینل سننا بند کر دیا تھا. 69 کے اندر جس وقت ایوب خان کے خلاف موومنٹ چل رہی تھی، لوگوں نے یہ باتوں پہ اعتبار کرنا بند کر دیا تھا. اس کے بعد میں بھی ہوا یہ کہ لوگوں نے زیادہ تر بی بی سی پہ اور باقی چینلوں پہ بھروسہ کرنا شروع کر دیا اور ریڈیو گلے میں لٹکایا ہوتا تھا اور اس کے باہر کے چینلوں کو سنا کرتے تھے. تو پاکستان کے اندر جھوٹ کا اگر ریکارڈ لیا جائے، الطاف گوہر صاحب لکھتے ہیں کہ جس وقت ایوب خان کی خلاف تحریک چل رہی تھی تو ہم نے سوچا کہ سب کچھ تو ہمارے کنٹرول میں ہے، ٹی وی چینل بھی ہمارے کنٹرول میں ہے، اخبارات بھی ہمارے کنٹرول میں ہیں، لیکن وہ پاکستان ٹائم پڑھتے ضرور ہیں جس کے اندر ایک چھوٹی سی ایک خبر ضرور چھپ جاتی ہے کہ آج ان کے خلاف پٹواریوں نے جلوس نکالا، طلبہ نے جلوس نکالا، تو ہم کیا کریں؟ تو ہم نے راولپنڈی کے اندر ایک نیا پریس لیا اور ہم وہ جو کاپی پاکستان ٹائم کی ہوتی تھی اس کو خاص طور پہ ایوب خان کے لیے علیحدہ چھاپتے تھے، جس کے اندر کوئی ان کے خلاف خبر نہیں ہوتی تھی. پاکستان کے حکمران آج بھی اسی طرح ایوب خان کی طرح بے خبر ہیں، جن کو پاکستان کی منسٹری آف انفارمیشن ایک صبح فائل لگا کے بھیجتی ہے جس فائل کے اندر سب اچھا ہوتا ہے. DIGISPR اپنے بزرگوں کو، اپنے بڑوں کو وہ فائل لگا کے بھیجتی ہے جس میں سب اچھا ہوتا ہے. انٹیلیجنس ایجنسیز وہ رپورٹیں بنا کے بھیجتی ہیں کہ حضرت آپ کا اقبال بلند ہو، آپ
آپ کی خیر ہو, آپ کی جسے مراسی کہتے ہیں نا, جوڑیاں سلامت رہیں, وہ والی کیفیت ہوتی ہے جس کے اندر کہا جاتا ہے کہ آپ کو کوئی ڈر نہیں ہے, خوف نہیں ہے. اس کے بارے میں لیفٹیننٹ جنرل کمال متین الدین نے اپنی کتاب ٹریجڈی آف ایررز میں لکھا ہے کہ اگر انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹس نہ ہوتی اور 1971 کا سانحے کی صورتحال جو ہے اس کو پہلے سے سچائی سے بتا دیا جاتا کہ وہاں بنگالی کیا سوچ رہے ہیں, تو شاید مشرقی پاکستان ہمارے ہاتھوں سے نہ جاتا. لیکن یحییٰ خان کو یہ تمام انٹیلیجنس ایجنسیز تھیں, جن میں سے ایک ISI کے ہیڈ جو تھے وہ اس وقت بریگیڈیئر غلام جیلانی تھے, اور اس وقت جو بعد میں لیفٹیننٹ جنرل بنے, اور اس کے بعد MI کے ہیڈ جو تھے وہ بریگیڈیئر ملک اقبال تھے, جو کہ وہ بھی گورنر وہ بنے تھے, لیفٹیننٹ جنرل بنے تھے. انہوں نے لکھا تھا یہ 6 نکات عوام کا مسئلہ ہی نہیں ہے, عوام کا مسئلہ روٹی ہے, عوام کا مسئلہ چاول ہے, عوام کا مسئلہ سیلاب ہے, عوام تو تکلیف میں ہے. یہ شیخ مجیب ایسے باتیں کرتا ہے, آپ ایک دفعہ اپنا ڈنڈا چلائیں پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے. یہی کیفیت آج جو ہے سپریم کورٹ میں اور باقی جگہ دکھائی گئی کہ جس وقت سوشل میڈیا کے خوف کو سب نے ہم نے پیش کیا گیا. یہ سوشل میڈیا ہمیشہ انسانی تاریخ میں رکھا ہے. جب زار روس کے خلاف موومنٹ چل رہی تھی تو سائیکلوسٹائل مشینیں ہوتی تھیں جس میں سے لوگ جو تھے مفت سے پمفلٹ نکالتے تھے اور راتوں رات تقسیم کر دیا کرتے تھے. یہ ریشمی رومال کی موومنٹ کیا ہے کہ ایک رومال کے اوپر لکھا ہوئی تحریک تھی جو چلی تھی, جو رومالوں سے آگے آگے چلتی تھی. سوشل میڈیا ہمیشہ سے انسانی تاریخ کا ایک بہت بڑا جز رہا ہے جو لوگوں سے لوگوں کے درمیان ہوتا ہے. بلوچستان کے اندر کوئی لوگ گئے ہوں تو انہوں نے بلوچوں کی ایک بہت بڑی خاص قسم کی ایک ٹرم سوچے, ان کی ایک روایت ہے جسے حال کہتے ہیں. جب کوئی شخص باہر سے آتا ہے تو اس کو کہتے ہیں تمنا حال دے, تم مجھے حال دو, اور وہ اس کو بتاتا ہے کہ حلب سے آیا ہوں, حلب سے آتے ہوئے وہاں سے جب راستے میں عراق میں فلاں شہر میں رکا ہوں تو وہاں یہ ہو رہا تھا, وہاں یہ ہو رہا تھا, وہاں یہ. اور یہی اس روایت کی بنیاد کے اوپر پوری کی پوری انسانی تاریخ مرتب ہوئی ہے. اسے دنیا میں کوئی نہیں روک سکا. یہ جو پیئر گروپ جو ہوتا ہے اس کا انفلوئنس. آج جو لوگ چیخ کر بلند آواز سے کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا نے ہمارا ناک میں دم کر رکھا ہے, یہ لوگ جھوٹ بہت بولتے ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان نے آج خاص طور پہ خاص لفظ استعمال کیا ہے, یہ میرے ہاتھ میں ہے, انہوں نے کہا یہ بمبارڈمنٹ کرتے ہیں. چیف جسٹس قاضی فائز صاحب, شاید آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت آپ کے خلاف ایک کیس چلا تھا اور عمران خان کی حکومت کے وقت آپ کے خلاف جو جس وقت آپ سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہو رہے تھے اپنی زوجہ محترمہ کے ساتھ, آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان کا کوئی نارمل چینل آپ کی خبر لگانے کو تیار نہیں تھا. کون لوگ تھے, کون تھا اسد طور؟ کیا وہ اس وقت ایک نارمل صحافی تھا, ایک سوشل میڈیا پہ کام کرنے والا آدمی جو آپ کے ساتھ تھا؟ کون تھا مطیع اللہ جان؟ کیا وہ ایک نارمل؟ اس کو تو نکال دیا گیا تھا, اس کو ایک کاسٹ پے کرنی پڑی تھی کہ اس کو اٹھا کے لے جایا گیا تھا اور اس پر تشدد کر کے پھر شام کو چھوڑ دیا گیا تھا. یہ سارے شوکت صدیقی کا نام بڑا آج بہت بلند آواز سے لیا جاتا رہا. شوکت صدیقی کو اس وقت جس وقت وہ کورٹ میں تھے اور خاص طور پہ ختم نبوت کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے, تو یہ سارے لوگ اسی چیمبر کے لوگ, اسی آسمہ جہانگیر چیمبر کے لوگ اس کے بارے میں, خود آسمہ جہانگیر زندہ تھی جو اس کو کہتی تھی کہ ان کو جج صاحب کو جو ہے وہ کسی طور پر وہاں جا کے ہونا چاہیے, اپنا مولوی مسجد کا امام ہونا چاہیے. آپ کو یاد ہوگا جب اس نے کہا تھا کہ میرے خلاف کیس چلانا ہے تو میرے خلاف کیس جو ہے اگر چلانا ہے تو پھر آئیں, جب میں ایسٹس کے اوپر جو ان کے گھر ریپیئر کے اوپر, تو پھر اوپن کورٹ میں جیسے آج آپ نے شروع کیا تھا. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب اس کی حمایت میں نے دوسرا پروگرام کیا تھا تو تیسرے پروگرام کے اوپر میرے چینل کو کہہ دیا گیا تھا کہ تیسرا پروگرام نہیں ہونا چاہیے, 2 پروگرام میں نے کیے تھے. یہ وہ کیفیت اس وقت بہت اچھا لگتا تھا. آج بھی وہ چھوٹا سا مگ جو ہے وہ اسد طور بیچارہ دکھاتا ہے کہ جو آپ نے اسے تحفے میں دیا تھا اس سوشل میڈیا کی اس فائٹ کے ساتھ میں. آپ کو شاید یاد نہیں ہے کہ سوشل میڈیا میں جتنے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں اور جلاوطنیاں اٹھائی ہیں, پورے کے پورے اس پورے پروسیس کے اندر بہت کم نارمل صحافیوں نے اٹھائی ہیں. ارشد شریف جس وقت ٹی وی چینل سے نکالا گیا تھا تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ اس کو اسی سوشل میڈیا نے سہارا دیا تھا, اور وہ ایک نامعلوم جگہ سے بیٹھ کے اپنی ویڈیو بنایا کرتا تھا, اور پھر وہ ایک دن نامعلوم جگہ جو تھی وہ معلوم لوگوں کو پتہ چل گئی اور وہ بیچارہ کینیا کے اندر اس دنیا
फानी से चला गया, और उसकी मौत को मनाने के लिए और उसकी मौत के ऊपर लोगों को इस कदर फख्र था कि शायद नसीबों वालों को ऐसा जनाजा मुयस्सर आता हो जैसा अरशद शरीफ को हासिल हुआ। कौन है जो उसने मुईद पीरजादा को वो एक पनाह में जाके वहां पर एक सोशल मीडिया के जरिए गुफ्तगू करने का मौका फराहम किया। जलावतनी कोई दिल से नहीं करता, किसी को दिल नहीं चाहता कि अपना वतन अपना मुल्क छोड़ दे। कौन साबर शाकर, इन सबको सोशल मीडिया ने सहारा दिया। और ये सोशल मीडिया जो है, ये हालत ये है कि सोशल मीडिया हम वो लोग जो जलावतन है वो नहीं चलाते, ट्रोलिंग के हिसाब से। ये मेरे सामने इंटरनेशनल रिपोर्ट है, वो कहते हैं कि ISI हैज क्रिएटेड अराउंड 5000 फेक ट्विटर एंड फेसबुक अकाउंट्स। आप कभी चाहें आपको गालियां, आप एक दफा कभी किसी जगह पे एक ट्वीट करें, खास तौर पे किसी शख्स के खास मकासद के खिलाफ, आपको गालियां देने वालों की एक रफ्तार मिलेगी। कौन सी ऐसी पार्टी है, कौन सी सियासी पार्टी है जिसके फॉलोअर जो हैं वो आपको गाली देने के लिए, ट्रोलिंग के लिए तैयार नहीं होते? ये रस्म किसने पैदा की? ये फेक अकाउंट कहां से आए? ये कौन लोग थे? क्या कभी सोचा है कभी ये फेक अकाउंट कोई इसको इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकता। हमने इन फेक अकाउंट्स की गालियां भुगती हुई हैं, हमने नहीं, हर एक ने भुगती हुई है, और शायद पाकिस्तान के बड़े चीफ जस्टिस साहब ने भी भुगती हुई होंगी, बहुत सारे लोगों ने भी भुगती होगी। पाकिस्तान का मसला चलो मान लिया सोशल मीडिया है, लेकिन क्या आप इस सोशल मीडिया को कंट्रोल कर सकते हो? पाकिस्तान का इस वक्त सिर्फ एक मसला है, और वो सबसे अहम मसला है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश है। और सुप्रीम कोर्ट के सामने आज अतर मिल्ला साहब का वो फिक्रा सर सुनिएगा कि जो उन्होंने कहा है और जिसकी बुनियाद के ऊपर आगे पाकिस्तान की तारीख मुरतब होनी है। प्रेसिडेंट साहब, हमने 76 साल झूठ बोला है, सच को छुपाया है। उन्होंने कहा है कि हम 76 साल से झूठ बोल रहे हैं। उसकी वजह यह है कि 76 साल से हम लोगों को बता ही नहीं रहे कि अदलिया जो है उसके ऊपर लोग अटैक करते हैं, अदलिया जो है उसका गला घोंटते हैं। उनको नहीं पता कि मौलवी तमीजुद्दीन जब असेंबली के अंदर एक रिपोर्ट, अपनी दरखास्त लेके गया था कि मेरी असेंबली गलत तोड़ी है, तो वो रात को एक हाई कोर्ट के कमरे के अंदर छुपा रहा कि मुझे उठा नहीं ले जाए, अपने घर के पिछले दरवाजे से भागा था। उनको नहीं पता कि कौन कौन से ऐसे जजेस थे कि जिन्हें कहा गया था कि तुमने हलफ नहीं उठाना, तुम रांदा दरगाह हो जाओ, हक के जमाने में भी और परवेज मुशर्रफ के जमाने में। परवेज मुशर्रफ के जमाने के जज तो आज भी हमारे सामने। सईदुज्जमान सिद्दीकी के घर पे किसने कैप्टन को भेजा था कि खबरदार तुम हलफ उठाने के लिए वहां ना जाना? किसने जस्टिस वजीउद्दीन अहमद को कहा था कि आपके यहां आने की जरूरत नहीं है? किसने कहा था खलीलुर रहमान साहब को कि आपकी कोई जरूरत नहीं? किसने कहा था महमूद गाजी साहब को और उसके बाद मौलाना तकी उस्मानी साहब को कि आपकी शरीयत कोर्ट के अंदर भी कोई जरूरत नहीं? ये सब लोग करते, ये सब लोग कौन थे? बड़े बड़े लोग, तुराब पटेल जैसे लोग जो खड़े रहे, ठीक है। लेकिन कमाल की बात यह है कि आप गुजरे हुए लोगों के ऊपर, उन लोगों के ऊपर कि जिन लोगों के ऊपर वक्त की गर्द ने बहुत कुछ डाल दिया हुआ है, उसको उठाना चाहते तो आइए। और आज अतर मिल्ला साहब ने फिर बात उठाई। उन्होंने कहा आप बातें करते हैं, आपने उठा दिया भुट्टो का केस, लेकिन आपने 3 नवंबर 2007 को 7 मेंबर्स बेंच, सुप्रीम कोर्ट के 7 मेंबर्स बेंच ने एक फैसला दिया था कि जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को हटाना गलत है। उसके बाद जस्टिस इफ्तिखार चौधरी को गिरफ्तार किया गया, उन जजों को गिरफ्तार किया गया, पूरे मुल्क में एक मूवमेंट चली। क्या किसी ने उस वक्त के बैठे हुए परवेज मुशर्रफ को कटहरे में बुलाया? नहीं बुलाया। यही वजह है कि आज आप हमारे सामने जो रिपोर्टें पेश कर रहे हैं, हमें पढ़ के सुना रहे हैं आप कि जनाब आइन के अंदर ये लिखा है कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होती है। ये जो 6 लोगों ने खत लिखा है, जो अपना उसके हाई कोर्ट के जजेस ने, उनको नहीं पता कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होती है। ये जो सेशन जज ने लिखा है, उसको नहीं पता CRPC में ये दफा है, उसको नहीं पता PPC में ये दफा है। ये क्यों नहीं एक्शन लेते? क्या इतने लोग भोले हैं कि उनको सबको पता है कि यार पाकिस्तान के अंदर एक कानून है,
पाकिस्तान के अंदर एसएचओ के अलावा कोई शख्स किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकता किसी कानून के तहत, और अगर किसी को गिरफ्तार कर ले तो 24 घंटे के अंदर उसे अदालत के सामने पेश करना पड़ता है, वरना वो हब्स से भेजा यानी हेबियस कॉर्पस में चला जाता है। पाकिस्तान में लोगों को इस कानून का नहीं पता, उसके बावजूद लोग इतना इतना अरसा लापता क्यों रहते हैं? क्यों वहां से मारंग बलोच को एक लंबा मार्च करके आना पड़ता है? क्यों वहां से मामा कादर को यहां आना पड़ता है? क्यों वहां केपीके के लोग दुआएं देते हैं कि हमारे बच्चे जो है वो चले गए, खत्म हो गए? आपने ये बातें जब सोशल मीडिया पे उठती हैं तो आप बात करें। जिस मुल्क के अंदर यूट्यूब इसलिए बंद कर दी गई हो और 2 साल तक बंद रही हो कि उस यूट्यूब के अंदर आपकी अट्रॉसिटीज की दास्तानें आया करती थी, आप जो कुछ करते थे वो लोग दिखाया करते थे, उसके बाद अगर आप क्या समझते हैं कि वो रिकॉर्ड में नहीं रहता? आप पाकिस्तान के 4 वॉल्स के अंदर ये सब कुछ बंद कर सकते हैं, लेकिन आप शायद आपको याद नहीं कि ये दुनिया एक विलेज बन चुकी हुई, एक छोटा सा गांव बन चुकी है जिसके कोने कोने में आपकी बदनामियां रक्स करती हैं और आपको शायद अंदाजा नहीं है कि उसके बाद आप मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहते। आज आप अगर किसी मफाद के तहत अमेरिका की मजबूरी बन चुके हैं, आप कंटेनमेंट ऑफ चाइना में अमेरिका की मजबूरी बन चुके हुए हैं, आप अगर समझते हैं कि आप इजराइल के मुकाबले के अंदर हमास का साथ न देकर चुप रहकर आप कुछ मोहब्बतें वसूल कर चुके हैं, तो ये ज्यादा देर की बातें नहीं होती हैं। हम लोगों से, हम पाकिस्तानियों से, हम सब लोगों से तो बेहतर अमेरिका की वो यूनिवर्सिटियां हैं, कनाडा की वो यूनिवर्सिटियां हैं, पेरिस की वो यूनिवर्सिटियां हैं कि जिन यूनिवर्सिटियों के अंदर लोग निकले और इस वक्त तक तकरीबन 3000 बच्चे तालिब इल्म गिरफ्तार कर लिए गए। पाकिस्तान में पहली दफा ऐसा हुआ है कि कोई आजादाना दौर पर अगर उसका झंडा लेकर निकलता था तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाता था कि कहीं ये पीटीआई का एक जुलूस न बन जाए, आजादाना तौर पर फलस्तीन का झंडा। हम कहां जा रहे हैं? क्या ये सब कुछ सोशल मीडिया पे नहीं आ रहा? आप आज भी, मैंने गुज़श्ता कई महीनों से ये कह रहा हूं, देखो, याद रखो, पाकिस्तान में जो कुछ 9 मई को हो गया, अगर आप उस पर खामोश नहीं रहेंगे तो पाकिस्तान के अंदर आइंदा आने वाले मामले के अंदर जो गाली सियासतदान को पड़नी है, जो गाली किसी और को पड़नी है, उसका रुख आप अपनी तरफ मोड़ लेंगे। उसकी एक बुनियादी वजह है, ये कैलकुलेशन जो है ना, ये बड़ी खौफनाक चीजें होती हैं। ये जो कैलकुलेशन आपने की है कि जनाब उसको सिर्फ इतने लोगों ने वोट दिया है, अगर इतने लोगों ने वोट उसको दिया था एक पॉलिटिकल पार्टी के जिसका आप नाम लेना नहीं चाहते, तो फिर आपको उसे दबाने की जरूरत क्या थी? आपको उसके लोगों को उठा के ले जाने की जरूरत क्या थी? आपको इतना बड़ी एक्सरसाइज करके उससे बल्ले का निशान, आपको उसको खुला खुला कहते मुकाबला करते। यही चीज थी, मुझे अच्छी तरह याद है कि जब जुल्फकार अली भुट्टो इलेक्शन जीता था तो सुखन नवाबजादा नसरुल्लाह साहब ने एक बयान दिया था कि उसके पास तो 37% हैं और हमारे पास उससे ज्यादा हैं, 63 या कुछ हमारे पास भी हैं और हम ज्यादा अक्सरियत में से हैं। ये जिसको आप लोग अक्सरियत समझे हो, ये बिखरे हुए लोग हैं, ये एक मुकम्मल फोर्स नहीं है। क्या आप समझते हैं कि ये सारे वोट जो कि मुस्लिम लीग को मिले हैं या पीपल्स पार्टी को मिले हैं या बाकी पार्टियों को मिले हैं, ये एक है? और क्या ये एक एंटी है? आपने उनको भानुमती को जोड़ के आप किसको धोखा दे रहे हो? अपने आप को मत धोखा दो, क्योंकि अगर आप अपने आप को धोखा दोगे तो आप पाकिस्तान के साथ बहुत ज्यादती करोगे। पाकिस्तान आपकी वजह से इस वक्त बहुत मुश्किल में है, और आप अगर समझते हैं कि ये सोशल मीडिया को आप गवर्न कर लेंगे और सोशल मीडिया को आप सबसे बड़ा प्रॉब्लम समझते हैं, तो ये सोशल मीडिया दुनिया के किसी मुल्क में कंट्रोल नहीं हो सका। और ये सोशल मीडिया, ये इंसानों तक राब्ते की एक जुबान होती है जिसे फिरौन कंट्रोल नहीं कर सका था, जिसे नमरूद कंट्रोल नहीं कर सका था, जिसे शद्दाद कंट्रोल नहीं कर सका था, जिसे तैमूर कंट्रोल नहीं कर सका था, जिसे चंगेज खान कंट्रोल नहीं कर सकता था। ये आपस की राब्ते की जुबान रास्ता निकाला करती है, और ये रास्ता
آج یوٹیوب ہے تو کل کچھ اور نکل آئے گا. یوٹیوب بند ہو جائے گی. وہ جو فیض صاحب نے کہا ہے کہ زبان پہ مہر لگا دی تو کیا کہ رکھتی ہے ہر ایک حلقہ زنجیر میں زبان میں نے. ہم تو یہ والی صورتحال ہے اور ایک دیے سے دیا چلا کرتا ہے. آپ اگر آج راستہ صحیح کرو گے تو یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں یہ سارے کے سارے جو بہتر طور پہ چل پڑیں گے. آپ کو شاید ایک آخری سبق سکھا دوں اور بڑی ادب سے سکھانا چاہتا ہوں کہ جب جبر کا موسم ہوتا ہے تو اس کے بعد مقابل میں بولنے والے مقبول ہو جاتے ہیں, ان کے یوٹیوب چینل چلنے لگتے ہیں. اور جب آزادی کا موسم ہوتا ہے تو ان کے خلاف بولنے والوں کے یوٹیوب چینل ٹھس ہو جایا کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ جو ہے خام خواہی لوگوں کے خلاف بولتا ہے. لوگوں کو بولنے دیجیے کیونکہ اسی میں اس ملک کی بقا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ.